ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामनाई की नमाज जनाजा तेहरान में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में लाखों अफराद की शिरकत। ईरानी सदर मसूद पज़ेशकियान, ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ, वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची समेत आला क़यादत ने शिरकत की। ईरानी अवाम का शहीद लीडर के साथ मोहब्बत का वालहाना अंदाज, रहबर मौज़म की बेटी, बहू, दामाद और शहीद नन्ही नवासी की भी इज्तिमाई नमाज जनाजा अदा की गई। तेहरान की फ़ज़ा अमरीका मुर्दाबाद और इंतकाम के नारों से गूंजती रही। नमाज जनाजा के दौरान सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात, हेलीकॉप्टर्स फ़ज़ाई निगरानी करते रहे। शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामेनाई का मरकजी ताज़ीती जलूस कल होगा। ईरान में कल आम तातिल का ऐलान है। पीर को सुबह जनाजा तेहरान से कुम जाएगा। तदफीन से पहले आयतुल्ला खामेनाई के जस्द खाकी को इराक के शहर नजफ और करबला भी ले जाया जाएगा। 8 जुलाई को यौम सोग होगा। नजफ में मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 6 बजे और करबला में दोपहर 4 बजे जनाजे के जुलूस निकाले जाएंगे। 9 जुलाई को शहीद अली खामनाई की तदफीन मशहद में हजरत इमाम रजा के मज़ार के अहाते में की जाएगी। और ईरान को इस बात पर खुशी है कि 70 से ज़ायद ममालिक के नुमाइंदों ने साबिक रहबर आला आयतुल्ला अली खामनाई की ताज़ियती तक़रीबात में शिरकत करके उन्हें खिराज अक़ीदत पेश किया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पैगाम, कहा वफूद में अरब बरादर ममालिक के नुमाइंदे भी शामिल थे, जिनकी शिरकत को तेहरान कादर की निगाह से देखता है। ये तारीखी यादगारी तकरीब ईरान और शरीक ममालिक के दरमियान मुश्तरका ताल्लुकात की तारीख में हमेशा यादगार लम्हे के तौर पर महफूज रहेगा। ईरानी अवाम को आयतुल्ला अली खामनाई के लिए रोता देखकर हैरान हूँ। समझता था ईरानी उनसे नफरत करते हैं। ईरानी अवाम की जानिब से आयतुल्ला अली खामनाई के लिए जज्बात देखकर हैरत हुई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है, चाहते तो नमाज जनाजा में शरीक तमाम अफराद को हमला करके खत्म कर सकते थे। ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि इस सूरत में मुज़ाकरात के लिए कोई फरीक बाकी नहीं रहेगा। खामनाई की तदफीन के बाद जोहरी मुज़ाकरात दोबारा शुरू होंगे। ईरान और अमरीका ने बाहमी इत्तेफाक से मुज़ाकरात में आर्जी वक्फा करने का फैसला किया है। अमरीका और ईरान दरमियान मुज़ाकरात का अगला दौर 11 जुलाई को पाकिस्तान में होने का इम्कान है। अल अरबिया ने दावा किया है कि आइंदा मुज़ाकरात में ईरान पर आयद पाबंदियों, मुश्तमिल ईरानी फंड्स और जौहरी प्रोग्राम से मुतल्लिक अमूर पर बात होगी। ईरानी वफ्द का आयतुल्ला खामेनाई की तदफीन के बाद किया जाएगा। आगे बढ़े, एक और अहम मामले की बात करें। वज़ीर IT शिज़ा फातिमा ने वाज़ेह किया है कि नए टेलीकॉम बिल का हरगिज़ ये मतलब नहीं कि किसी की ज़ाती ज़मीन पर कब्जा किया जाएगा। बिल को लेकर मेरे और सेक्रेटरी IT के खिलाफ बिला वजह मीडिया में वावेला मचाया गया। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शिज़ा फातिमा का कहना था, तेज़ तरीन इंटरनेट की फराहमी को यकीनी बनाना मेरी जिम्मेदारी है। वज़ीर कानून आज़म नसीर तारड़ ने कहा, यह तासुर बिल्कुल गलत है कि बिल के जरिए किसी की प्राइवेट प्रॉपर्टी पर कब्जा होने जा रहा है। ये बिल बुनियादी तौर पर उन हाउसिंग सोसाइटीज के हवाले से था जो मुआहिदा करके फिर जाती हैं। शहरियों को ज़ाती ज़मीनों से फाइबर गुजारने के लिए मालिकान की इजाज़त लेना लाजमी है। बारे में थोड़ी सी अगर बात करूं कि इसकी ज़रूरत क्या पेश आई या इसके अंदर जो शिकें हैं, जिसमें कहीं जिस भी शिक में कोई सुकम है उसको दुरुस्त किया जाएगा इंशाल्लाह। इस पूरे मामले में मैंने वज़ीर आज़म पाकिस्तान से भी गुजारिश की है कि जो इल्ज़ामात लगाए गए और मीडिया पे लगाए गए और फाइनेंशियल इंटेग्रिटी के ऊपर लगाए गए, मेरी सेक्रेटरी की, मैंने वज़ीर आज़म साहब से गुजारिश की है कि इसकी बाकायदा इंक्वायरी करें। कमेटी ने ये एंगल भी प्रोबिन किया क्योंकि कुछ हलकों की जानिब से ये कहा गया कि शायद इसमें कोई जो डिपार्टमेंट है उसकी या वजारत की कोई फाइनेंशियल रीजंस थी, तो हमने उसे हर तरह से देखा है, इसमें फाइनेंशियल रीजंस हो नहीं सकती। तो कमेटी की नज़र में ऐसी कोई कंसिडरेशन जो है वो नहीं आई, ये महज एक इल्ज़ाम था। पंजाब की तारीख में पहली बार 1500 जदीद इलेक्ट्रो बसें लाने के तारीखी मिशन पर काम तेजी से जारी। पंजाब के मजीद 20 अजला के लिए भी 212 नई इलेक्ट्रो बसें पाकिस्तान पहुंच गई। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में जानिए।
آپ کے چھوٹے شہروں اور قصبوں تک الیکٹرو بسیں پہنچانے پر عوام خوشی سے نہال۔ خانیوال، خوشاب، بکھر، اٹک، منڈی بہاؤدین اور حافظ آباد کے 13 روٹس پر الیکٹرو بسوں کا آغاز۔ خوشاب کے لیے 15، خانیوال، بکھر، اٹک، منڈی بہاؤدین اور حافظ آباد کے لیے 9 جدید ترین بسیں چل پڑی۔ رواں ماہ کے آخر تک پنجاب کے مزید 14 اضلاع تک الیکٹرو بس سروس کا دائرہ کار بڑھا دیا جائے گا۔ چنیوٹ، لیا، اوکاڑا اور سیالکوٹ میں جولائی کے اختتام تک 10 الیکٹرو بسیں پشاور اور ملتان کے لیے 12 جبکہ مری، گجرات اور شیخو پورہ کے لیے 11 بسیں جولائی میں فنکشنل ہوگی۔ وہاڑی، قصور، لودرا، ننکانہ اور ناروال میں بھی جولائی کے آخر تک 11 الیکٹرو بسیں پہنچ جائیں گی۔ مزید 488 الیکٹرو بسیں اگست کے آخر تک پاکستان پہنچ کر مختلف اضلاع میں آپریشنل ہو جائیں گی۔ آپ کی تاریخ میں پہلی بار 1500 جدید الیکٹرو بسیں لانے کے تاریخی مشن پر کام تیزی سے جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا ہے کہ محفوظ اور ماحول دوست الیکٹرو بس پنجاب کے ہر قریے تک پہنچائیں گے۔ وکاس گوری، ڈیو نیوز، لاہور۔ ایئر فورس کے بہادر گروپ کیپٹن عاصم خاتون کو بچاتے ہوئے شہید۔ اسلام آباد میں خواتین کے تحفظ کے لیے جان قربان کرنے والے پاک فضائیہ کے گروپ کیپٹن عاصم طارق کی بہادری کو ملک بھر میں خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق انہوں نے ایک خاتون کو مبینہ طور پر زبردستی لے جانے کی کوشش ناکام بنانے کے لیے مداخلت کی، جس دوران ملزم کی فائرنگ سے شہید ہو گئے۔ غیر ملکی لڑکیوں کو بحفاظت بازیاب کرا کے قانونی تقاضے پورے کیے۔ عدالت میں دونوں لڑکیوں کے بیانات کالم بند کیے گئے۔ نیدرلینڈز کے کونسلر بھی عدالت میں موجود تھے۔ متعلقہ سفارت خانے کی خواہش پر متاثرہ خاتون کو پاکستان سے روانہ کیا۔ ڈی آئی جی آپریشنز لاہور فیصل کامران کی نیوز کانفرنس، کہا کہ اس میں مرکزی ملزم سمیت 8 افراد گرفتار ہیں۔ لڑکی کے والد کو بھیجی گئی تصویر سے گاڑی نمبر ٹریس کیا۔ فیملی ٹری سے کیس میں اہم شواہد سامنے آئے۔ تحقیقات میں ایک بااثر شخصیت کا قریبی رشتہ دار بھی واقعے میں ملوث نکلا۔ جب پاکستان لینڈ کی تو اس نے اپنے والد کو یہ تصویر بھیجی جس میں یہ گاڑی نظر آ رہی ہے اور اس میں گاڑی کا نمبر نظر آ رہا ہے۔ اس گاڑی کے نمبر سے ہم نے ٹریسنگ شروع کی۔ لاہور آنے کے بعد ان کے ساتھ یہ کڈنیپنگ کا واقعہ ہو گیا۔ گاڑی کہاں سے گزری، گاڑی کی پاسنگز دیکھی، گاڑی کی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، ٹکر ہوتی ہے۔ جب لڑکیاں اس کو جھنجھوڑ رہی ہیں کہ ہمیں چھوڑو، وہ گاڑی سے نکل کے بھاگتی ہیں۔ اس لڑکے کا کیونکہ کانٹیکٹ نمبر ہمارے پاس ہوتا ہے تو فوری طور پر اس لڑکے کو کانٹیکٹ بھی کیا جاتا ہے، اسے کہا جاتا ہے فوراً سرنڈر کر دیں جہاں بھی ہیں۔ جا کے ایس پی کینٹ اس کو وہاں سے لے کے آتے ہیں۔ آپ نے سنا ڈی آئی جی آپریشنز کیا کر رہے تھے۔ غیر ملکی لڑکیوں کو بحفاظت بازیاب کرا کے قانونی تقاضے پورے کیے۔ عدالت میں دونوں لڑکیوں کے بیانات قلم بند کیے گئے۔ نیدرلینڈز کے کونسلر بھی عدالت میں موجود تھے۔ متعلقہ سفارت خانے کی خواہش پر متاثرہ خواتین کو پاکستان سے روانہ کیا۔ ڈی آئی جی آپریشنز لاہور فیصل کامران کی نیوز کانفرنس، کہا کہ اس میں مرکزی ملزم سمیت 8 افراد گرفتار ہیں۔ آزاد کشمیر کے ضلع میرپور اور لیپا ویلی میں کالعدم ایکشن کمیٹی کے مبینہ سرگرمیوں کے خلاف احتجاجی ریلیاں۔ سول سوسائٹی کے زیر اہتمام ریلیوں میں مظاہرین نے کالعدم ایکشن کمیٹی مرد آباد کے نعرے لگائے۔ تنظیم کی سرگرمیوں پر شدید تحفظات کا اظہار بھی کیا گیا۔ ریلی کے شرکا نے کہا کہ کالعدم ایکشن کمیٹی کے بہکاوے میں اب کوئی نہیں آئے گا۔ عوام مسائل کے حل کے لیے صرف آئینی اور قانونی طریقہ کار پر یقین رکھتے ہیں۔ مظاہرین نے شہریوں سے تنظیم کا بائیکاٹ کرنے کی اپیل بھی کی۔ احتجاج کے دوران پاکستان اور پاک فوج سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے کشمیر بنے گا پاکستان اور پاک فوج زندہ باد کے نعرے بھی لگائے گئے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ وہ امن و استحکام کے خلاف کسی بھی سرگرمی کو مسترد کرتے ہیں اور ایسی کوششوں اور ریاست اور عوام کے مفاد کے خلاف سمجھتے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے ویسٹ انڈیز اور انگلینڈ کے دوروں کے لیے قومی ٹیسٹ اسکواڈز کا اعلان کر دیا۔ بابر اعظم کو ایک بار پھر قومی ٹیسٹ ٹیم کا کپتان مقرر کر دیا گیا۔ ممبر سلیکشن کمیٹی عاقب جاوید کا کہنا ہے کہ ٹیم میں تبدیلیوں کا مقصد بہتر نتائج حاصل کرنا ہے۔ کیپٹن کرنل شیر خان شہید نشان حیدر کی 27ویں برسی۔ ثوابی میں کیپٹن کرنل شیر خان شہید کے مزار پر پروقار تقریب۔ انسپیکٹر جنرل فرنٹیئر کور کے پی کے نارتھ میجر جنرل راؤ عمران سرتاج کی شہید کے مزار پر حاضری، پھول چڑھائے، فاتحہ خوانی کی۔ پاک فوج کے چاق و چبند دستے کی شہید کیپٹن کو سلامی۔ تقریب میں شہید کے اہل خانہ، اعلیٰ سول اور فوجی حکام کی بھی شرکت۔ کیپٹن کرنل شیر خان شہید نے 5 جولائی 1999 کو کارگل کے دراز سیکٹر پر بھارتی فوج کے خلاف لڑتے ہوئے جان کا نذرانہ پیش کیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف اور ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا کیپٹن کرنل شیر خان شہید کو خراج عقیدت۔
ISPR के मुताबिक कैप्टन कर्नल शेर खान ने कारगिल मार्के में गैर मामूली बहादुरी का मुजाहरा किया। शहीद ने दुश्मन के मुकाबले में जुर्रत, अज़्म और कुर्बानी की लाजवाल मिसाल कायम की। शहीद की कुर्बानी कौम और मुसल्लह अफवाज के लिए हमेशा मशअल राह रहेगी। मुसल्लह अफवाज ने शहीद के नजरियात और कौमी दिफा के अज़्म को बरकरार रखने के अहद का इयादा किया। नाज़रीन, इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। कुछ देर बाद हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ।